डिग्री सिर्फ और सिर्फ जॉब स्पेसिफिकेशंस का एरिया आपको पूरा करती है। आपका जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो आपको जॉब दिलवाता है। आने वाले वक्त में जॉब लेना और टफ हो जाएगा। हमारे यहाँ एक बहुत थ्रेट है, वो ये है कि बॉस अपने जो सबॉर्डिनेट को या अपने इंटर्न को काम नहीं सिखाता। क्या एक बच्चा 2 महीनों में महीने में हमसे काम ले सकता? नहीं ले सकता। उसको कहें कि यार कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, ये इनफॉर्मल इंटरव्यू है, परेशान मत हो, उसको बताएं। ये चीज़ें अगर आप इम्प्रूव कर लो ना तो नेक्स्ट इंटरव्यू में इंशाल्लाह आप फेल नहीं हो। Mia Kaisar is currently working as a head of HR at Nayyar Industries और बड़े seasoned HR professional हैं। इनका 15 years का working experience है, डाइवर्सिफाइड वर्किंग एक्सपीरियंस है, बहुत सेक्टर्स के साथ इन्होंने काम किया हुआ है। आज इनके साथ हम डिफरेंट टॉपिक्स पे डिस्कशन करेंगे। जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि डिग्री इम्पॉर्टेंट होती है कि स्किल्स इम्पॉर्टेंट होते हैं। आज हम इनसे बात करेंगे और पर्टिकुलरली 2022 में कौन सी स्किल्स जो हैं वो एक स्टूडेंट्स के लिए इम्पॉर्टेंट है कि वो आगे ग्रो कर सके। आज हम इनसे ये भी पूछेंगे कि जो करियर स्टार्ट करना चाहें अगर कोई भी स्टूडेंट, तो वो किस तरह से अपना करियर स्टार्ट कर सकता है, कैसे आपको पता चलता है कि आपका पैशन क्या है। इस पे हम डिस्कशन करेंगे मियाँ कैसर के साथ। थैंक यू वेरी मच मियाँ कैसर फॉर जॉइनिंग अस टुडे एंड आई एम सुपर एक्साइटेड कि आज आप हमारे साथ हैं। वेलकम ऑन बोर्ड। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। मैं कासम अली शाह फाउंडेशन का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज मुझे मदऊ किया। थैंक यू। सो कैसर, हम बात तो ज़रूर करेंगे टॉपिक पे। पहले हम आपकी सक्सेस स्टोरी जानना चाहेंगे। पहले हमें ये बताइए कि जो ह्यूमन रिसोर्स प्रोफेशन में आपका जो आना था बाय चांस था या बाय चॉइस था? हसन भाई, ये बाय चॉइस था। बेसिकली 2005 में मैंने इंटरमीडिएट किया। इंटरमीडिएट करने के बाद आपको पता है कि एक करियर की तरफ उस वक्त इवन HR इंटर्नशिप या इस तरह भी चीज़ें नहीं थी, मार्केट में अवेलेबिलिटीज़ नहीं थी। लेकिन मुझे था कि मैंने HR में MBA करना है और उसी तरफ मेरा सोच थी। उस वक्त फैमिली क्राइसिस भी थे, कुछ फिनंशियल भी इश्यूज़ थे, लेकिन मैंने उन महरूमियों या उन जो क्राइसिस थे उनकी तरफ अपनी तवज्जो को नहीं मरकूज़ किया। और मेरा जो चैलेंज रहा है या मेरी जो अचीवमेंट्स की तरफ सोच थी, फ़िक्र थी, वो उसी तरफ ही थी। और उसके लिए फिर मैंने अपने करियर को आगे डेवलप किया। मैं साथ साथ जॉब करता रहा, साथ साथ जो है वो स्टडी करता रहा। और अल्लाह ताला ने मुझे बड़ी रिस्पेक्ट दी। बड़ी अर्ली मैं हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट बना और जो पाकिस्तान की एक अच्छी कंपनियां हैं उनमें मैंने एज ए हेड ऑफ़ HR सर्व किया है और अल्हम्दुलिल्लाह उसी तरफ ही चीज़ों को लेके चल रहे हैं। ग्रेट। अच्छा मियाँ कैसर, अब हम ज़रा टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं कि व्हाट आर द स्किल्स दैट रिक्वायर्ड इन 2022 फॉर द स्टूडेंट्स, कि वो अपने आप को ग्रो कर सकें, अपने आप को बेहतर कर सकें, अपने आप को इम्प्रूव कर सकें। सो मेरा बड़ा स्पेसिफिक क्वेश्चन है कि आप क्या एडवाइस करते हैं कि कौन सी स्किल्स हैं जो रिक्वायर्ड होंगी स्टूडेंट्स को 2022 में ताकि वो बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें? हसन भाई, बेसिकली सबसे पहले जो चीज़ें हैं मैं समझता हूँ कि हमें अपनी सिमत का तयन करना पड़ेगा कि हम किस तरफ जाना चाहते हैं। जैसे आपने मुझे पूछा कि आपने बाय चॉइस MBA वो HR की प्रोफेशन की तरफ आए या आपने वैसे किया, तो उसी तरह एक स्टूडेंट को सबसे पहले जब वो मैट्रिक करके या इंटरमीडिएट करके ICS जो भी हमारे पास कोर्सेज अवेलेबल हैं वो करके जब निकलता है, सबसे पहले उसने जिस चीज़ की तरफ तवज्जो मरकूज़ करनी है कि उसने आगे किस डिग्री पोर्टफोलियो की तरफ जाना है। वो किस तरफ, वो IT की तरफ जाना चाहता है, वो HR में, फाइनेंस में या किसी और सेगमेंट में जाना चाहता है। सबसे पहले तो हमें ये चीज़ तयन करनी चाहिए। उसके बाद जो उसको स्किल्स रिक्वायर्ड हैं वो उसके बारे में नॉलेज गेन करें। हम लोग नॉर्मली आपने देखा होगा हम डिग्री स्टार्ट कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन हम उस पर्टिकुलर जो फील्ड होती है उसका नॉलेज नहीं हमारे पास होता। हमारे पेरेंट्स भी हमें गाइड नहीं करते। मैंने बहुत सारे अपने दोस्तों को देखा है कि वो क्या करते हैं कि डिग्री कर लेते हैं लेकिन बाद में वो देखते हैं नहीं, इस तरफ तो मेरा इंटरेस्ट ही नहीं था। इवन मेरे एक बड़े क्लोज़ फ्रेंड हैं, उन्होंने MBA फ़ाइनेंस में किया और फाइनेंस में करने के बाद वो अब SEO का काम कर रहे हैं।
تو وہ اب ایس سی او کی طرف، حالانکہ اگر وہ اپنی ڈگری پورٹ فولیو کو ہی ایس سی او کی طرف لے جاتے یا آئی ٹی فیلڈ کی طرف لے جاتے تو شاید آج وہ اس سے بھی بہتر سکسیزفل ہوتے. سو سب سے پہلے تو ہم نے یہ چیزیں دیکھنی ہیں. اس کے بعد پیرالل ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا ہم اس جو ڈگری پورٹ فولیو کو کر رہے ہیں ہم اس کے ساتھ اپنے پریکٹیکل ایکسپیرینس کو بھی دیکھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم فریش چلے جاتے ہیں، اور ابھی تو اسٹوڈنٹس کی فریش بھی بڑی ریکوائرمنٹس ہیں کہ اچھا اسٹائپنڈ اتنا ہونا چاہیے، اچھا میرے گھر سے دور ہے، میرے گھر سے نزدیک ہے. نہیں، آپ نے ایسی نہیں کرنی. جیسا کہ آپ نے دیکھا، میں نے آپ کو بتایا کہ 2005 میں 2007 میں میں نے دیکھا ہے کہ اس وقت ایون ایچ آر میں یا باقی جتنے بھی ہمارے سیگمنٹس ہیں ان میں انٹرنشپس بھی آفر نہیں کی جاتی تھی. اس کے بعد تو ہم نے دیکھا کہ ہم نے خود سٹارٹ کیا، ٹی او سٹارٹ کیا، ٹریننگ آفیسرز اور ایم ٹی او پروگرامز آئے، تو اسٹوڈنٹس کا ایک جنک مارکیٹ کے اندر آیا. ٹھیک ہے، تو ابھی تو آپ کے پاس آفرز کی بھرمار ہے. ہم لوگ خود دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس انٹرنز آئیں، ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے اندر آئیں اور وہ اپنے جو ہے وہ وہاں پہ کریں. لیکن جو جیسا کہ ہم لوگ اس سے پہلے ڈسکس بھی کر رہے تھے کہ جو پازیٹیو ایٹیچیوڈ ہے نا وہ اسٹوڈنٹس کی طرف نہیں ہے. میں ہاسپٹیلٹی میں کوتھم ڈیل کرتا ہے، تو میں ادھر کچھ میری بھی وہ کنٹریبیوشن تھا تھوڑا بہت. تو میں اسٹوڈنٹس کو یہی کہتا تھا کہ جب تک آپ اپنے ڈگری پورٹ فولیو کے ساتھ ساتھ، ڈگری کیا کرتی ہے حسن بھائی؟ ڈگری صرف اور صرف جاب اسپیسیفکیشنز کا ایریا آپ کو پورا کرتی ہے. سپوز ایم بی اے چاہیے ایچ آر بندہ، تو وہ ڈگری پورٹ فولیو آپ کو شارٹ لسٹ کروا دے گی. لیکن آپ کا جو پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے، ایکسپوئر ہے، نالج ہے، وہ آپ کو جاب دلواتا ہے. اور ابھی تو جو سب سے زیادہ میں، جیسا کہ آپ نے اسکلز کے بارے میں دیکھا، ابھی 22 میں میں نے دیکھ رہا ہوں کہ لوگ، پہلے تو انٹرویو ہوتا تھا ہمارا، جسٹ کویسچنز آنسرز ہوئے، اگر امپلائر جو ہے وہ کنونس ہوا تو اس نے آفر کر دی. اب ایسا نہیں ہے، اب وہ پریزنٹیشنز کی طرف جا رہے ہیں، وہ کیس اسٹڈیز کی طرف جا رہے ہیں. وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس بندے کو ایک پوزیشن پہ بٹھانا ہے، یہ ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر ہم ویلیو ایڈ کرنے لگے ہیں. تو ایون وہ پورا جو ہمارا ایک ٹیسٹ کا پورا پروسیس ہوتا ہے، 1 ڈے فل اسپینڈ کرنا، اس کے علاوہ جو اس کی سکلز کے لیے کچھ کویسچنز ہوتے ہیں، اس کے ایٹیچیوڈ اور ساری چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. تو میں آپ کو بڑا کلیئر بتانا چاہتا ہوں، آنے والے وقت میں جاب لینا اور ٹف ہو جائے گا، کیونکہ کمپٹیشن ٹف ہو جائے گا. وہاں پہ لوگ وہی سکسیزفل ہوں گے جو اس وقت زیادہ سکلز رکھتے ہوں گے، زیادہ نالج رکھتے ہوں گے. ہم لوگ تو اتنی زحمت نہیں کرتے کہ ہم جا رہے ہیں، ہم انڈسٹری کے بارے میں نالج ہی گین کر رہے ہیں کہ ہم کس انڈسٹری میں جا رہے ہیں، وہ کمپنی کب بنی، اس کے فاؤنڈرز کون ہیں، ان کی سکسیس سٹوریز کیا تھیں، انہوں نے کب اس کو ڈیولپ کیا. ٹھیک ہے، ایون سم ٹائم میں نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ کویسچنز نہیں کرتے اباؤٹ جو بھی انڈسٹری ہوتی ہے. لیکن جب آپ جا کے اس کے اندر ویلیو ایڈ کریں، جیسے آپ جا کے بتائیں کہ جی دیکھیں آپ کی یہ ریکوائرمنٹس ہیں، اگر آپ مجھے ایڈ کریں گے نا تو میں اس طریقے سے ویلیو ایڈ کر سکتا ہوں. لیکن ہوتا کیا ہے عموماً کہ وہ لوگ نہیں کرتے، اور وہ کیونکہ تیاری نہیں کرتے اس وجہ سے ان کو وہ جاب اس لیول پہ نہیں مل سکتی. تو میں اسٹوڈنٹس کو علامہ صاحب کے 2 بڑے قیمتی اشعار گفٹ کرنا چاہتا ہوں. میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اس کو ایز اے وظیفہ بنا لیں. اگر آپ اس کے اوپر فوکس کریں گے، زندگی میں کسی میدان میں آپ لوگ مار نہیں کھائیں گے. تو سب سے پہلے آپ نے فرمایا، یقین محکم عمل پہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیر. دیکھیں، یقین محکم، عمل پہم، محبت فاتح عالم، یہ تینوں آپ کو ڈائریکشنز دے دی گئی ہیں. اگر آپ ان ڈائریکشنز کے اوپر کام کریں گے، کوئی بھی کام ہے، چاہے آپ کا پرسنل ہے، چاہے آپ کا، ہوتا کیا حسن بھائی کہ ہم لوگ کوئی بھی کام سٹارٹ کرتے ہیں نا تو ہم فیلئر سے ڈر جاتے ہیں. یہاں میں ایک چھوٹی سی ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ فاتح اندلس جو طارق بن زیاد تھے، جب انہوں نے لشکر کو صف بندی کی نا، وہاں جا کے سمندر پار کر لیا، تو انہوں نے سب سے پہلا جو آرڈر دیا تھا نا، وہ ہم نے بچپن میں کلاسز میں پڑھا. انہوں نے کہا کہ یار ساری کشتیاں جلا دو.
जब उन्होंने कश्तियाँ जलाने का बोला ना, तो वहाँ पे सारे बंदे एक दफ़ा वो देखने लग गए कि यार ये क्या कह रहे हैं हम। उन्होंने कहा कि देखो यार, हमारे पास दो ही ऑप्शन है, वो ये है कि या तो हम लड़ते हुए शहीद हो जाएं, या हम दुश्मन को मार के ये सारा एरिया फ़तह कर लें और सारा जो रिसोर्सेज होंगे वो हमारे होंगे, हम आराम से वापस जा सकेंगे। तो उन्होंने हार का जो एक वो था ना, उनके दिल में खौफ था, या एक हमारे यहाँ फेलियर का जो होता है, वो उन्होंने दिल में से निकाल ही दिया। उन्होंने कहा कि आप लोगों ने सिर्फ फोकस ही सक्सेस पे करना है। आप सोचें कि जो बंदा एक सक्सेस पे ही फोकस करता है वो कैसे हार सकता है, वो कभी नहीं हार सकता। उसने सक्सेस अचीव करनी है, आपने फेलियर की तरफ देखना ही नहीं है। आप चाहे किसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करते हैं, आप कोई डिग्री करना चाहते हैं, और एक चीज़ मैं अक्सर स्टूडेंट्स को ये बताता हूँ, और मेरे दोस्त जो मुझसे पूछते हैं, मैं उनको कहता हूँ कि आप लोगों ने एक चीज़ जो फोकस करनी है ना, वो ये है कि कभी भी उन लोगों में नहीं बैठना जो लोग आपको डीमोटिवेट करते हैं। वो कहते हैं नहीं कर सकते आप कर सकते हैं, आप करें तो सही। आपने एफर्ट्स करना आपका काम है। वंडरफुल कैसर, आई थिंक यू आर ऑन ट्रैक। बहुत ज़बरदस्त और बहुत अच्छा आपने बताया। अच्छा, जब हम आपके साथ ये सेशन प्लान कर रहे थे डिग्री वर्सेस स्किल्स की क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और 2022 में कौन सी स्किल्स जो हमें चाहिए, तो एक हमारे फॉलोवर हैं, हमें लिंक्डइन पे फॉलो करते हैं, उनका एक क्वेश्चन था। उनका क्वेश्चन ये था कि सर मैं एक फ़्रेश ग्रेजुएट हूँ, लेकिन जो कॉर्पोरेट है बाहर, वो कहते हैं कि एक्सपीरियंस लेकर आओ। मैं कहाँ से एक्सपीरियंस लेकर आऊँ? मतलब मैं तो एक फ्रेश ग्रेजुएट हूँ, जब तक मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, जब तक मुझे मौका नहीं मिलेगा, तो मैं एक्सपीरियंस कैसे लेके आऊँगा? तो हमारे इसको रिकट कर लेना। तो मैं उनके बिहाफ पे, जो हमारे फॉलोवर हैं, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि फिर फ्रेश ग्रेजुएट को किस तरह से हम गाइड करें, एडवाइस करें कि यार उनके पास अच्छी स्किल्स आ जाएँ, एक्सपीरियंस आ जाए। सबसे पहले जब आप ऐसे इंटरव्यूअर, आपने पता है कि एचआर का काम ही इंटरव्यूज़ करना है, तो वो सबसे पहले देखता है कि बच्चे के अंदर पॉजिटिविटी कितनी है। आप पूछें ना कि आप टाइम पे आएंगे, वो वहीं से उसको पता चल जाएगा आपको कि वो कितना को लाइक, यानी कि अपने काम को करने में वो कह लें कि फोकस कर रहा है या नहीं कर रहा। होता क्या है कि हम लोग देखते हैं, जब आप करेंगे क्वेश्चन कि आप टाइम पे आएँ, आप कहेंगे सर वो टाइम पे आना थोड़ा मुश्किल है। आप कहेंगे आप छुट्टियां तो ज़्यादा नहीं करते, सर वो कुछ करनी पड़ जाती हैं, मेरे स्टडी के भी कुछ मामला चल रहे हैं। अब ये जो दो क्वेश्चंस हैं ना, जब इंटरव्यूअर को आंसर मिलते हैं ना, वो कहता है बंदा हमारे काम का नहीं है। तो आपने फोकस करना है, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोस। ये आपके लिए एक डायरेक्शन है जो उलामा साहब ने आपको दे दी है। आप फरमाते हैं कि निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोस, यही रखते सफ़र है मीरे कारवां के लिए। अब आप जब आपसे जो क्वेश्चन किया जा रहा है कि जी आप टाइम पे आएंगे, आप कहेंगे सर मैं 15 मिनट्स आपका जो दिया गया टाइम होगा शिफ्ट, मैं अवेलेबल हूँगा। वो इसलिए अवेलेबल हूँगा कि आप जब आएँ तो मैं आपके रिक्वायर्ड जो टास्क हैं उनके बारे में आपको ब्रीफ़ कर सकूँ। क्या मुझे बताएं कि हसन भाई उस बंदे को इंटर्नशिप ऑफ़र नहीं होगी, उसको स्टाइपेंड भी मिलेगा। कंपनियां चाहती हैं कि वो अच्छे रिसोर्स को इंडक्ट करें, उनको एंटरटेन करें। आपने देखा होगा कि जब हम लोगों ने स्टार्ट किया था तो सिर्फ हमें फ़ोटोकॉपी पे लगाया होता था, जी फ़ोटोकॉपी कर लें, ये कर लें, वो कभी कभी कहते थे यार इसको चाय दे दो, इसको पानी दे दो, इस तरह भी तो इस तरह की थी। लेकिन अब तो हम लोग आगे निकल चुके हैं और डायनामिक्स भी चेंज हो चुके हैं। एग्रीड आप उस तरह से वो अब तो हम लोग आगे निकल चुके हैं और हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग उनको टू द पॉइंट टास्क देते हैं। इवन हमारे सॉफ्टवेयर्स का नॉलेज आता है, आपको डे टू डे पॉलिसीज़, प्रोसीजर्स, कंपनी के माहौल के बारे में पता चलता है। आपको पता है एचआर के कितने इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, कितनी हमारी कंपेन्स चल रही होती हैं डे टू डे, एम्प्लॉइज़ से रेलेवेंट कितने मैटर्स डे टू डे डिस्कस हो रहे होते हैं, या इवन जितने भी अदर डिपार्टमेंट्स हैं उनके पास काम बहुत है। आप करने के लिए तैयार हो जाएं। अगर आप करने के लिए तैयार होंगे आपको काम भी मिलेगा। और काम सीखने के लिए मैं जो अक्सर एक बात करता होता हूँ वो ये है कि आपने अपने बॉस का, अपने जो आपका मेंटोर है, उससे आपने सिर्फ एक चीज़ आपने विन करनी होती है, वो होता है उसका ट्रस्ट।
آپ نے دیکھا ہوگا گھر میں ماں باپ صرف ایک بچے کو زیادہ کام بتاتے ہیں. وہ وجہ کیا ہوتی ہے؟ وہ اس لیے بتاتے ہیں کہ وہ ذمہ دار ہوتا ہے. وہ ایون گھر سے نکلا ہے کھانا لینے کے لیے, اس نے امی کو فون کر لینا, امی کچھ نان بھی چاہیے, مجھے لگتا آپ بھول گئی تھیں نان, تو مجھے بتایا ہی نہیں آپ نے, وہ بھی تو لینے تھے. تو مدر اور فادر اور ایون کہیں بھی آپ دیکھیں وہ دیکھتے ہیں کہ احساس ذمہ داری اس بندے کے اندر کتنی. آپ کو وہ ایک ٹاسک دیتا ہے, آپ ریکوائرڈ ٹارگٹ کے اندر ریکوائرڈ ڈیڈ لائنز کے اندر اس کو میٹ کر دیتے ہیں. جیسے ہی آپ میٹ کریں گے نیکسٹ آپ کو اسائن کر دیا جائے گا ٹاسک, وہ اس سے بڑا ہوگا. اور اس طریقے سے کرتے کرتے آپ وہ جو باس ہوگا, جو مینٹور ہوگا, اس کے سب سے قریب ہو جائیں گے اور وہ آپ کو کام سکھاتا چلا جائے گا. آپ اس کا کام بانٹ لیں گے اور آسانی اس کے لیے پیدا کر لیں گے, تو پھر وہ مزید. اور یہاں پہ حسن بھائی سوری میں آپ کی بات کر رہا ہوں, میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. ہمارے ہاں ایک بہت تھریٹ ہے, وہ یہ ہے کہ باس اپنے جو سبارڈینیٹ کو یا اپنے انٹرن کو کام نہیں سکھاتا. وہ اس لیے نہیں سکھاتا کہ کہیں یہ میری جگہ نہ لے لے. تو آپ نے پلیز, میری ریکویسٹ ہے, خدا را اس کو نکال دیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے سکلز دی ہوئی ہیں وہ اس بچے میں نہیں آ سکتی. آپ نے یہ سمجھنا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو ہم نے 15 سال ڈفرینٹ مینٹورز کے ساتھ کام کر کے سیکھا ہے, حسن بھائی مجھے یہ بتائیں کیا ایک بچہ 2 مہینے میں ہم سے کام لے سکتا؟ نہیں لے سکتا. اس نے صرف اور صرف وہی کام کرنا ہے جو کہ لائک اس کو آپ بتائیں گے, ٹھیک ہے, ہاں وہ شارپ لڑکا ہوگا, آپ اس سے اور زیادہ کام کروائیں. میرا ایک ہمیشہ سے رہا ہے, میں اپنے سبارڈینیٹس کو کام سکھاتا ہوں, اس کے بعد میں سپروائز کرتا ہوں. اور ایک باس کا یہی کام ہوتا ہے, ایک جو لیڈر ہوتا ہے اس کا یہی کام ہوتا ہے. اگر ہر بندہ, میں نے دیکھا ہے, میں نے اپنی, اور ہر آفس میں ایک بندہ ہوتا ہے, اس کا نام ABC کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن کریکٹر وہ سیم ہی ہوتا ہے. یہ میں اکثر یہ کہتا ہوں. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ فلٹر لگاتا ہے, کام کو ہولڈ کر لے گا اور لوگوں کے لیے کوئی نہ کوئی ایشوز, کرائسس سچویشنز بناتا. لیکن آپ نے اس میں سے گزرنا ہے, آپ نے اس کے اوپر فوکس نہیں کرنا, آپ نے اچھائیوں کی طرف دیکھنا ہے, آپ نے برائیوں کی طرف نہیں دیکھنا. یہاں میں ایک چھوٹی سی حکایت ایڈ کرتا جاؤں گا. حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ ایک دفعہ اپنے غلام کے ساتھ سفر کر رہے تھے, دریا میں قریب وضو کرنے لگے تو ایک جو بچھو تھا وہ تیرتا ہوا آ رہا تھا. تو آپ نے ایک دفعہ ہاتھ مارا, بچھو نے کاٹ لیا, اس کو باہر نکالنا چاہتے تھے. دوسری دفعہ, تیسری دفعہ, جب تھرڈ ٹائم آپ نے فل زور سے اس کو باہر نکالا نا, تو غلام نے کہا کہ حضور وہ بار بار آپ کو ڈس رہا ہے. انہوں نے فرمایا, ان کے جملے جو ہیں وہ تاریخی تھے, انہوں نے یہ بات فرمائی کہ اگر وہ اپنی بری حرکت سے باز نہیں آ رہا تو میں اپنی اچھی حرکت سے کیسے باز آ سکتا ہوں. واہ. آپ نے اپنی جو پازیٹیوٹی ہے نا اس کے اوپر فوکس کرنا ہے. اللہ نے آپ کو جو اجر ثواب جو رسپیکٹ دینی ہے وہ اس کی بہاف پہ ہونی ہے, اس کو کرنے دیں اس کا کام, نیگیٹیوٹی کرنے دیں. Wonderful, Kaisa, you were amazing and super. What a motivational session. I mean, it's a great session. اچھا, ہم ذرا یہ بتائیے کہ ماشاء اللہ you having 15 years working experience, ڈفرینٹ سیکٹرز میں کام کیا, بڑے انٹرویوز آپ نے جو ہیں وہ لیے ہوں گے. کوئی 3-4 سکلز ہمیں بتائیں کہ جو آپ کہتے ہیں یار کسی بھی کینڈیڈیٹ میں ہونی چاہیے تو میں اس کو ہائر کروں گا. حسن بھائی سب سے پہلے تو جب آپ گھر سے آپ کو انٹرویو کال آتی ہے نا, تو آپ نے سب سے پہلے انڈسٹری کے بارے میں ایک نالج لینا, یہ آپ نے اپنے لیے لازم کرنا. بالکل ٹھیک. سیکنڈ یہ ہے کہ آپ نے ایک دن پہلے اس کی پلاننگ کرنی ہے. واو. آپ نے اپنے ڈریس کے بارے میں, زیادہ تر میں سجیسٹ کرتا ہوں کہ آف وائٹ یا وائٹ شرٹ پہنیں, ایک ریزنیبل بلیک یا نیوی بلو یا کوئی بھی اس طرح کا کوئی ڈارک کلر سوٹ پہن سکتے ہیں آپ, ٹھیک ہے, ٹائی لگائیں ایک ریزنیبل طریقے سے اور ڈریس اپ ہو کے جائیں. یہ نہ ہو کہ آپ کی شیپ بڑی ہو, یہ نہ ہو آپ کے ہیئر کٹنے والے ہوں, کوئی اور اس طرح کے. آپ نے جس کو پرسنل گرومنگ کہتے ہیں نا, سب سے پہلے اس پہ فوکس کرنا ہے. دیکھیں فرسٹ امپریشن از ویری امپورٹنٹ. آپ نے وہاں پہ جانا ہے, اپیئر ہونا ہے, آپ وہاں پہ 5 سے 10 منٹ پہلے ضرور پہنچیں, چاہے کچھ بھی ہو جائے, آپ کا انٹرویو لیٹ ہو گیا ہے, کچھ بھی ہو گیا, آپ نے اپنے آپ کو اس طریقے سے پروسیس میں سے گزارنا ہے. جو بھی آپ کو کنوینس چاہیے وہ ارینج اس طریقے سے کریں کہ 5 سے 10 منٹ آپ پہلے پہنچیں. آپ جیسے ہی پہنچیں گے آپ کا انٹرویو سٹارٹ ہوگا,
आपने टू दी पॉइंट क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। मेरी बात को गौर से सुन लें। क्वेश्चंस पहले जो हो रहा है उसको गौर से कंसीव करें, और साथ साथ ये भी देखें कि जैसे एक अच्छा HR प्रोफेशनल या कोई भी प्रोफेशनल, जब उसका बॉस उसको टास्क दे रहा होता है ना, ये रिपोर्ट चाहिए, तो वो साथ साथ ये भी देख रहा होता है कि ये रिपोर्ट किस टाइप के फॉर्मेट्स पे इसको एनालाइज कर रहा होता है, एनालाइज कर रहा होता है। वो डाटा एनालिटिक्स उसी तरह प्रेजेंट करता है। इसी तरह आपने इंटरव्यूअर को भी पढ़ना है कि वो चाह क्या रहा है, Amazing. मुझे क्या बताना चाहिए जो कि उसको कन्विंस करेगा। वंडरफुल। अच्छा कैसे, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जब हम कहीं जगहों पे लोग जाते हैं तो इंटरव्यूज़ के लिए, तो बड़ी ना सिचुएशंस क्रिएट होती हैं, लोगों की हार्ट बीट तेज़ होना स्टार्ट हो जाती है, इवन इनफैक्ट लोग जो हैं फ्लैट हो जाते हैं इंटरव्यूज़ में। तो आप उनको, जो स्टूडेंट्स हैं पर्टिकुलरली, क्या मैसेज देंगे कि इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करना है? हसन भाई, सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि उनका ना पहला या दूसरा या थर्ड इंटरव्यू होता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ज़्यादा नॉर्मली मैंने देखा है, वो कभी बाहर घर से निकले ही नहीं होते, वो शायनेस होती है। तो उसको शायनेस को ख़त्म करने के लिए आपके दोस्त आपका बहुत अच्छा आपको हेल्प कर सकते हैं। आप उनके साथ कन्वर्सेशन करें, वो आपसे क्वेश्चंस करें, आप उनके आंसर्स उसी तरह दें जैसे कि आप इंटरव्यू के अंदर अपीयर हुए हैं, तो वो आपकी शायनेस काफ़ी, ये मैंने माज़रत के साथ ख़वातीन में ज़्यादा देखा है, वो थोड़ी शायनेस होती है। तो उसमें मैं ज़िम्मेदारी ऐड करता हूँ कि इंटरव्यूअर की ज़िम्मेदारी, बिल्कुल ठीक। खुदारा 2 काम ज़रूर करें। नंबर 1 कि आपने, अगर वो थोड़ा शायनेस है, आपको सही तरह आंसर नहीं दे सकता, उसके लिए 1 गिलास पानी का मंगवाएं। उसको कहें कि यार कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, ये इनफॉर्मल इंटरव्यू है, परेशान मत हो, जो मैं क्वेश्चंस करना चाहता हूँ उसके प्रॉपर आंसर्स दो, कोई बात। उसको आप ये 2 वर्ड्स कहेंगे, वो रिलैक्स हो जाएगा। ग्रेट। नंबर 2 जो अहम चीज़ है वो ये है कि अगर आप उसको नहीं रखना चाहते, आपको लग रहा है कि मैं उसको ये मत कहें हम बताएंगे आएंगे, आप उसको बताएं कि आपके अंदर मैंने जो अपने स्किल्स की बेस पे असेस किया है, ये चीज़ें अगर आप इम्प्रूव कर लो ना, तो नेक्स्ट इंटरव्यू में इंशाल्लाह आप फेल नहीं होगे। तो वो उसके ऊपर प्रिपेयर करें और इंशाल्लाह। Great, wonderful. Thank you very much, Kaisar Saab, for your time, support and love. You were amazing and superb in the whole session. I really enjoyed the whole discussion. आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया आज के एपिसोड देखने का। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज आपने बहुत कुछ सीखा होगा। कैसर हमारे साथ थे, सीजन HR प्रोफेशनल। इन्होंने हमें बताया कि अगर कोई स्टूडेंट अपने करियर का स्टार्ट करना चाहे तो वो किस तरह से स्टार्ट कर सकता है, और 2022 में जो स्किल्स रिक्वायर्ड हैं स्टूडेंट्स को, किस किस्म की स्किल्स जो हैं वो रिक्वायर्ड थी। दोस्तों अपना फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हम इम्प्रूव कर सकें। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अनकरीब एक नई गेस्ट और एक नई टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। थैंक यू।